अस्सलाम वालेकुम। आज हम तलखीस निगारी पढ़ेंगे शहरोज़ ग्रामर हाई स्कूल के प्लेटफॉर्म से। ये उर्दू का मज़मून है, यानी मज़मून सब्जेक्ट हमारा उर्दू है। इसका क्वेश्चन तलखीस निगारी। ये बोर्ड के फर्स्ट ईयर के फ़ाइनल पेपर का 8वां क्वेश्चन होता है और ये क्वेश्चन इस क्वेश्चन के नंबर हैं 10, जिसमें से 2 नंबर उन्वान के जो ख़ुद ढूंढ के लिखना है और 8 नंबर तलखीस निगारी के हैं। तो आज हम तफसील के साथ पढ़ेंगे कि तलखीस निगारी क्या होता है, इसकी तारीफ़ और मफ़हूम क्या है। तलखीस अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी मानी खुलासा करना, खुलासा पाक व साफ़ करना, तवील बयान को मुख्तसर करना है। अहम हदायत पढ़ते हैं। सबसे पहले तलखीस के लिए दी गई इबारत को 2-3 बार पढ़ें। आप महसूस करेंगे कि इसमें बाज़ अल्फाज ज़रूरत से ज़ायद हैं और बाज़ इबारत की आराइश के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। चनांचे इन तमाम ज़ायद अल्फाज से कतई नज़र करते हुए इबारत के अहम नुकात लेने चाहिए। तलखीस असल इबारत की 1/3 होनी चाहिए। 1/3 यानी 1/3 जिसे कहते हैं। लिहाजा असल इक़्तिबास के कुल अल्फाज की गिनती कीजिए और फिर अहम नुकात के अल्फाज की गिनती करें। अगर ये असल इक़्तिबास का 1/3 हो तो ठीक है, वरना ज़रूरत के मुताबिक अल्फाज कम या ज़्यादा किए जा सकते हैं। इसका तरीक़ाकार ये है कि हमारे पास एक पैराग्राफ है, उस जो आपको और याद रहे कि पैराग्राफ आपको नादीदा पैराग्राफ आएगा, अनसीन पैराग्राफ आएगा। तो उसमें आपने उस पैराग्राफ की जो पहली लाइन है उसके अल्फाज को गिन लें कि टोटल कितने अल्फाज हैं, फिर उसकी लाइनों को गिन लें, उस पैराग्राफ की कितनी लाइनें हैं। पहले जुमले में यानी पहली लाइन में आपको जितने अल्फाज आपने गिने थे टोटल लाइनों के साथ उसे मल्टीप्लाई कर लें, वो आपकी असल तादाद आ जाएगी। अब अहम हदायत की तरफ आते हैं। अब ये तो हमें पता चल गया कि 1/3 असल पैराग्राफ जो है उसकी तलखीस का जो हमने पैराग्राफ लिखना है वो 1/3 होना चाहिए। अगली बात, अहम नुकात को रफ अमल के उन्वान के तहत तहरीर करें और आखिर में इसे काट दें। अब साफ़ अमल, ये सबसे अहम ये है जहां आपको नंबर दिए जाने हैं। अब साफ़ अमल की सुर्खी दीजिए। साफ़ अमल के बाद कुल अल्फाज और तलखीस शुदा अल्फाज की तादाद लिखें। ये भी आपके मार्क्स में ये चीज़ें शामिल होंगी। फिर मुनासब उन्वान, मुनासब उन्वान के भी 2 नंबर हैं। मुनासब उन्वान के तहत मौजू उन्वान लिखिए। उन्वान 2 या 3 भी लिखे जा सकते हैं। 2 या 3 आपने लाजमी उन्वान लिखने हैं और याद रहे ये 2-3 उन्वान आपने वो लिखने हैं जो आपके पैराग्राफ के अहम अल्फाज हैं। पैराग्राफ के अहम अल्फाज कैसे आपने अंडरलाइन करने हैं वो भी आपको तरीक़ाकार साथ साथ बताते हैं। नदाइया और सवालिया फ़िक्रात को तलखीस के दौरान में सादा फ़िक्रात में लिखें और तशबीहात, इस्तारात या मुहावरात वगैरह हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। तलखीस का एक ही इक़्तिबास बनाएं, यानी एक ही इक़्तिबास आप लिखें। तलखीस एक ही पैराग्राफ में लिखी होनी चाहिए। अशार का मफ़हूम नसर में मुख्तसर तहरीर करें। मुकालमाती अंदाज को बयानिया अंदाज में बदल देना चाहिए, यानी अशार नहीं आपने लिखने, उनकी जगह आपने मुख्तसर तहरीर लिखनी है। मुकालमे अगर आए हैं तो उसको सादा अंदाज में लिखें, यानी मफ़हूम अपने अंदाज में लिखें। अगर वो अशार की सूरत में, मुकालमों की सूरत में है या वो ज़रबुल इमसाल की सूरत में है, उसे आपने अपने अल्फाज में लिखना है। ज़ुबान सादा, आम फहम और आसान हो। इबारत ज़्यादा इक़्तिबासात पर मुश्तमिल ना हो। सिर्फ़ एक इबारत आपने लिखनी है। अपनी तरफ से तनकीद व तबसरा ना करने, वरना आपकी इबारत बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी। ख़यालात और मुतालब असल इबारत वाले हों। हम मानी जुमलों और मुतरादफ़ अल्फाज व तराकीब को हज़फ कर दें, उनको ख़त्म कर दें सिरे से। कवायद और ज़ुबान की गलतियाँ ना हों और वरना सारी मेहनत गारत हो जाएगी। इबारत के अल्फाज की गिनती की जाए।
ہر مفرد لفظ مثلاً کا کی کے کو ایک ہی گنا جائے، جبکہ تراکیب مرکب الفاظ مرکب اضافی مرکب اضافی بھی ایک ہی لفظ گنے جائیں۔ صاف لکھنے سے پہلے 3 چیزیں دیکھ لی جائیں۔ الفاظ کی گنتی یاد رہے، ایک تہائی الفاظ میں کمی بیشی کی اس حد تک اجازت ہے کہ 100 الفاظ کے اقتباس میں 1 تہائی الفاظ سے 3 الفاظ کم یا زیادہ، 150 الفاظ کے اقتباس کی تلخیص میں 5 الفاظ کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں، جبکہ 200 الفاظ میں 7 الفاظ کم یا زیادہ کی گنجائش ہوتی ہے۔ الفاظ کو کم کرنے کی ایک اور صورت یہ بھی ہے کہ مرکب لفظ لکھ کر مثلاً غفلت کرنے والے کو غافل، ترجمہ کرنے والے کو مترجم، پہنچا ہوا بزرگ کو خدا رسیدہ، خیرات کرنے والے کو مخیر، تصویر بنانے والے کو مصور، اور عمل کا حسن کو حسن عمل لکھ کر مختصر کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہ اہم پوائنٹس تھے جو آپ کو بتانے ضروری تھے کہ آپ کیسے پیراگراف کو مختصر کریں گے۔ ہدایت میں آخری چیز یہ ہے کہ آخر میں تلخیص شدہ عبارت کو ضرور پڑھ لیں تاکہ کوئی اہم نقطہ رہ نہ جائے، یعنی پیراگراف کو بھی آپ نے 2-3 دفعہ پڑھنا ہے، اپنے لکھی ہوئی تلخیص شدہ عبارت کو بھی آپ نے 2-3 دفعہ پڑھنا ہے۔ اب آتے ہیں عبارت کی طرف۔ دنیا میں جب بھی حق پر برا وقت آیا، جب بھی جھوٹ اور کذب کے طوفانوں نے حق کو گھیرا، جب بھی ظلمت کی آندھی چڑھی، حق کے دیوانوں نے بڑھ چڑھ کر اس چیلنج کا مقابلہ کیا۔ یہ دیکھیں، یہ عبارت ہے ہمارے پاس۔ اب اس عبارت کو مختصر کیسے کرنا ہے وہ رف عمل میں دیکھیے۔ رف عمل آپ نے لازمی لکھنا ہے، بعد میں اسے کاٹ دیجئے گا، لیکن چیک کرنے والے کو آپ کا رف عمل نظر آئے کہ اس نے خود سے لکھا ہے، اس نے چیٹنگ نہیں کی۔ اب یہ کتنا جملہ تھا؟ دنیا میں جب بھی حق پر برا وقت آیا، جب بھی جھوٹ اور کذب کے طوفانوں نے حق کو گھیرا، جب بھی ظلمت کی آندھی چڑھی، اس کی جگہ ہم نے اس کا جو ہے نا مختصر کر کے یہ لکھا ہے کہ حق کو جب جھوٹ اور کذب نے گھیرا۔ آگے دیکھیں، جب بھی ظلمت کی آندھی چڑھی، حق کے دیوانوں نے بڑھ چڑھ کر اس چیلنج کا مقابلہ کیا۔ تو اس کے لیے ہم نے لکھا ہے کہ باطل قوتوں نے سر اٹھایا۔ وہ آندھی چڑھی وغیرہ ہم نے الفاظ کو حذف کر دی، اس کے بجائے ہم نے صرف باطل قوتوں نے سر اٹھایا لکھ دیا ہے۔ آگے دیکھیں، تعداد کی قلت کے باوجود باطل کی کثرت کے سامنے ڈٹ گئے، سینہ اس پر ہو گئے۔ باطل کے ظاہری رعب اور دبدبہ کے باوجود ان کے پائے استقامت نہیں لڑکھڑائے۔ اس کو دیکھیں، باطل کو کثرت، باطل کی پرواہ کیے بغیر پائے استقامت رہے۔ یہاں پر یہ کتنی لائنیں تھیں؟ تعداد کی قلت سے لے کے استقامت نہیں لڑکھڑائے، پائے استقامت، یہاں تک ہم نے صرف ایک چھوٹے سے مختصر سے جملے میں اسے بیان کر دیا ہے۔ آگے بھی پڑھیں، وہ قطعاً نہیں گھبرائے، جان و مال اہل و عیال کی قربانی دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہے، تیار تھے اور رہے۔ اس کو مختصر صرف اتنا ہم نے کیا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ یہ چیک کریں ذرا۔ کرب و بلا کی داستان بھی انہی جیالوں کے خون سے رنگین ہے، بدر و حنین کا۔ اچھا، اس میں اہم بات یہ آپ نے دیکھنی ہے کہ جو اہم الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں، سب سے پہلے دوسری لائن میں آپ کو حق نظر آیا، یہ باطل آپ کو جو ہے نا وہ نظر آیا، ان کو انڈر لائن کرتے جائیں۔ آپ کو کرب و بلا اور بدر و حنین کا مارکا، جو ہم مارکا ہے وہ نظر آیا، اس کو انڈر لائن کرتے جائیں۔ بعد میں جب آپ نے عنوان لکھنا ہے تو یہ اس میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوں گے، یہی آپ کے عنوان مناسب عنوان ہوں گے۔ جی، بدر و حنین کا مارکا بھی انہی کے ایمان و اثار کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دنیا میں باطل آج بھی ذلیل و رسوا ہے اور حق آج بھی سربلند ہے، آج بھی حق فاتح ہے اور اس کا ڈنکا بجتا ہے۔ یہ انڈر لائن کیے ہوئے الفاظ نوٹ کرتے جائیں۔ اب دیکھیں، رف عمل میں ہم نے لکھا ہے کرب و بلا کو ہم نے کربلا کر دیا اور بدر و حنین میں قربانی دے کر حق فاتح کہلایا۔ اب یہ ہمارا رف عمل تھا۔ جب ہمارا رف عمل کو 2-3 دفعہ ہم نے پڑھ لیا، پھر اس کے بعد اس پہ لائن لگا دی تاکہ چیک کرنے والے کو پتہ ہو کہ یہ رف عمل ہے۔ اب یہ اصل چیز ہے جس کے ہمیں نمبر ملیں گے، چیک کرنے والا یہاں نمبر دے گا۔
कुल अल्फाज कितने थे, हमने पहली लाइन के अल्फाज को काउंट कर लिया, टोटल लाइनों के साथ मल्टीप्लाई किया तो वो 129 बने। अब हमने जो तलखीस की है वो तलखीस शुदा हमारी इबारत जो है उसको उसके अल्फाज होने चाहिए 129। इसको हमने 3 के साथ डिवाइड कर लेना है, ये तकरीबन 42 आ गए हैं। अब हमारी जो तलखीस शुदा इबारत है वो 42 के इर्द गिर्द हो, 1-2 लफ्ज़ ऊपर नीचे हो सकता है जी। मुनासब या मुजव्ज़ा उन्वान है हमारा गलबा हक, मर्दान हक, इकबाल हक, यानी इकबाल ने जो हक का तस्वर पेश किया। अब आगे तलखीस शुदा हमारा पैराग्राफ और या इबारत ये है, ये याद रखें कि ये जो हमने रफ अमल किया था इससे इन अहम नुकात को ही हमने पैराग्राफ में लिख लिया है। अल्फाज 2-4 आगे पीछे ज़्यादा या कम हो सकते हैं। हक पर जब ये आजमाइश का वक्त आया, बातिल ने सर उठाया तो हक परस्तों ने डट कर मुकाबला किया। कसरत बातिल की परवाह ना करते हुए उन्होंने किसी कुर्बानी से दरेग न किया। करबला और बद्र हुनैन के वाक़यात मुँह बोलता सबूत हैं, आज भी बातिल सरनिगों और हक गालिब है। इस तरह हमारी ये तलखीस मुकम्मल हो गई। आपको किसी बात की समझ ना आए तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। कोई और ग्रामर की आपको और क्वेश्चन की समझ नहीं आए तो वो भी ज़रूर पूछें। बहुत शुक्रिया।